हम दोबारा आगाज करते हैं हम मुफ्ती हाली और हाली की शायरी के हवाले से कि उन्हें शायरी में वो मुकाम हासिल नहीं हो सका जो उन्हें उसमें मुकाम मिला था नसर निगारी में। अच्छा, ये कहना शायद मुनासिब नहीं है। हाली ने न सिर्फ शायरी में बुलंद मुकाम हासिल किया बल्कि नसर निगारी में भी। बल्कि हाली के हवाले से ये जुमला भी कहा जा सकता है, ये बात भी कही जा सकती है जो मुख्तसरन मैंने कल भी की थी कि अनासिर खमसा में सर सैयद हैं, शिबली नोमानी हैं, डिप्टी नज़ीर अहमद हैं और मोहम्मद हुसैन आज़ाद हैं। हाली के अलावा इन चारों ने नसर निगारी में ख़ास तौर पर शोहरत हासिल की और इन तमाम शख्सियात ने शायरी भी की है। लेकिन सर सैयद, डिप्टी नज़ीर, शिबली नोमानी या मोहम्मद हुसैन आज़ाद की शायरी का जिक्र अगर उर्दू अदब की तारीख में ना हो तो उर्दू अदब की तारीख पर कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। बल्कि बहुत सारी इनमें से सर सैयद या डिप्टी नज़ीर अहमद की शायरी का तस्करा तो तकरीबन ना होने के बराबर होता है। शिबली को भी बहुत मुख्तसरन शायर के तौर पर मुतारिफ कराया जाता है। मोहम्मद हुसैन आज़ाद को भी सिर्फ इस एतबार से कि अंजुमन पंजाब के तहत उन्होंने कुछ मुशायरों में नज़में पढ़ी थी, इसका तस्करा किया जाता है। इसके बरक्स हाली वो वाहिद मुसन्निफ हैं कि अगर उनकी शायरी का तस्करा ना किया जाए तो उर्दू अदब की तारीख मुकम्मल नहीं होती। इसी तरह हाली की नसर निगारी का तस्करा ना करें तो उनकी उर्दू अदब की तारीख फिर भी मुकम्मल नहीं होती। तो शायरी हो या नसर निगारी, हाली दोनों हवालों से ख़ास शोहरत रखते हैं, ख़ास इंफरादियत रखते हैं और दोनों हवालों से उर्दू अदब में मुमताज़ मुकाम भी रखते हैं। तो ये नहीं कहा जा सकता कि हाली को कोई ख़ास मुकाम नहीं मिला। उस ज़माने में जब हाली ने शायरी का आगाज किया था, गजल की शायरी ज्यादा हो रही थी। हाली ने जदीद नज्म के रुझानात के तहत या अंग्रेजी अदब से मुतासिर होकर नज्म में शायरी करना शुरू की और फिर शऊरी तौर पर कोशिश की कि तमाम अफराद जो हैं तमाम शोरा नज्म में शायरी करें। बल्कि मुझे ज़ाती तौर पर तो यूं लगता है कि डिप्टी अल्लामा इकबाल ने भी जब शायरी का आगाज किया तो गजल से किया था। बल्कि मैट्रिक क्लास में अल्लामा इकबाल की पहली गजल शाया हो चुकी थी, लेकिन बाद में शायद वो हाली से ही मुतासिर होकर नज्म निगारी की तरफ आए और नज्म निगारी में जो मुकाम इकबाल ने हासिल किया वो शायद किसी और को ना मिल सके। तो इकबाल के यहाँ किसी ना किसी तौर पर हमें हाली के असरात भी नजर आते हैं। हाली ने जो मुसद्दस हाली लिखी है वही उसी से मिलते जुलते असरात हमें इकबाल की नज्मों में शिकवा जवाबी शिकवा या तुलुओ इस्लाम और दीगर नज्मों में नजर आ जाते हैं। या इस्लाह कौम के हवाले से जो इकबाल के नजरियात हैं उसमें भी हाल ही के असरात हमें नुमाया तौर पर वादे तौर पर नजर आते हैं। सवाल आया है हमारे मौजू से थोड़ा सा हटकर है, इस पर भी बात कर लेते हैं। सवाल है, अफसाना, मजमून, इंशाइया और रिपोर्टाज, इन असनाफ का फर्क कैसे वाज़ेह किया जा सकता है? तो चले मैं मुख्तसरन इनके बारे में बता देता हूँ, फिर कोशिश करेंगे कि अफसाना निगारी की तारीख के हवाले से जो हमने तय किया था मुख्तसरन उसके बारे में भी बात कर लें। लेकिन उससे पहले भी एक दो बातें मैं आपसे करूंगा। तो अफसाना ऐसी मुख्तसर कहानी होती है जिसमें जिंदगी का कोई एक पहलू बयान किया जाता है। अफसाना अंग्रेजी जुबान से उर्दू में आया है। इसके बरक्स मजमून तो दुनिया की किसी भी मौजू पर लिखा जा सकता है और मजमून की भी चार इकसाम होती हैं, बयानिया, फिक्रिया, इजहारिया और तसव्वुरिया। इस तरह के चार इकसाम होती हैं और मुख्तलिफ अंदाज के मज़ामीन लिखे जाते हैं। अफसाने में कहानी होती है, मजमून में किसी भी चीज के बारे में लिखा जा सकता है। इंशाइया मजमून से मिलती जुलती सिंफ है, लेकिन इंशाइया में जो मुसन्निफ है वो किसी भी मौजू पर इजहार ख्याल करते हुए उसमें अपने जज्बात और एहसासात को भी शामिल कर लेता है और अपने मुशाहिदात का जिक्र भी इंशाइये में कर लेता है। और इंशाइया आमतौर पर हल्की फुल्की तहरीर होती है, उसमें हल्का फुल्का अंदाज इख्तियार किया जाता है। और बाद औकात सर सैयद अहमद खान को मजमून निगारी के साथ उर्दू इंशाइये का बानी भी करार दिया जाता है। तो उर्दू इंशाइये का इसीलिए कि सर सैयद अहमद खान ने मजमून तो लिखे हैं, लेकिन उन मज़ामीन में सर सैयद अहमद खान ने अपने जो मुशाहिदात हैं, तजर्बात हैं या जज्बात और एहसासात हैं वो भी उसमें शामिल करके एक उसमें तासीर पैदा कर दी है। तो इसीलिए उन्हें इंशाइये का बानी भी कहा जाता है। रिपोर्टाज रिपोर्ट लफ्ज से निकला है और ये रिपोर्टाज वो सिनफ सुखन है जिसमें किसी भी तकरीब या किसी भी वाक्य को जो मुसन्निफ है
وہ تخیلانہ انداز میں تخیل کے ساتھ یا اپنے تجربات اور مشاہدات کے ساتھ اپنے انداز میں بیان کرتا ہے. اس میں جو مصنف ہے اس کے اپنا جو اسلوب کی خصوصیات ہیں وہ بھی شامل ہوتی ہیں, اور اس میں جو مصنف ہے اس کا تخیل بھی شامل ہوتا ہے. عام طور پر رپورتاج کسی تقریب کے بارے میں جو رپورٹ لکھی جاتی ہے, ایک تو رپورٹ لکھنے کا انداز وہ ہوتا ہے جو اخباری ہوتا ہے. اخباری رپورٹ تو بہت مختصر وقت کے لیے ہوتی ہے, لیکن رپورتاج میں اس تقریب کے تمام پہلوؤں کا مصنف اپنے انداز میں جائزہ لیتا ہے, اور اس تقریب کے حوالے سے جو جو سمجھتا ہے, محسوس کرتا ہے, یا اس کے ذہن میں جو جو خیالات آتے ہیں وہ رپورتاج میں شامل کر لیتا ہے. اردو میں جو پہلا رپورتاج لکھا گیا تھا وہ پودے تھا, اور اس کے مصنف کرشن چندر تھے, جو 1945 میں شاید حیدرآباد دکن میں انجمن ترقی اردو کے تحت ایک کانفرنس ہوئی تھی. اس کانفرنس کا احوال کرشن چندر نے پودے میں لکھا تھا. اچھا, اب ہم ذرا افسانے کے حوالے سے بات کرتے ہیں, لیکن افسانے سے پہلے میں 2 منٹ آپ سے لوں گا. افسانہ نگاری کی تاریخ پر ایک ویڈیو بھی اپلوڈ کی گئی تھی, اور میرا خیال ہے وہ ویڈیو کے اندر میں نے افسانہ نگاری کے تمام ادوار اور تمام رجحانات کے بارے میں تفصیلی جو جائزہ لے لیا تھا. اس میں نے تمام اہم افسانہ نگاروں اور اہم افسانوں کا تذکرہ بھی کیا تھا. تو اگر اسے ایک نظر دیکھ لیا جائے تو میرا خیال ہے کافی حد تک آپ کے سوالات کلیئر ہو سکتے ہیں. لیکن ہم مختصراً افسانہ نگاری کی تاریخ پر پھر بات کر لیتے ہیں, اور پھر آپ کے ذہن میں کوئی سوالات آئیں گے افسانہ نگاری کی تاریخ کے حوالے سے تو ہم اس پر بھی تھوڑا سا مختصراً جائزہ لے لیں گے. تو آپ کے ذہن میں بھی جو سوال ہوں وہ بھی آپ کر سکتے ہیں افسانہ نگاری کے حوالے سے, اور جو باتیں میرے ذہن میں آتی ہیں یا کے بعد دیگرے وہ بھی میں آپ سے کر لیتا ہوں. اچھا, افسانہ نگاری کا آغاز 20ویں صدی میں ہوا ہے. 20ویں صدی سے پہلے جو افسانے اردو میں سامنے آئے ہیں وہ ترجمے کی صورت میں ہیں. ترجمے کی صورت میں سجاد حیدر یلدرم اور اس سے اسی زمانے کے دیگر جو ادیب تھے انہوں نے کچھ ترکی اور انگریزی اور فرانسیسی زبانوں کے شاید تراجم کیے تھے جو اردو میں پہلی مرتبہ سامنے آئے. لیکن اردو میں باقاعدہ افسانہ نگاری کا آغاز تقریباً 1903 میں ہوا ہے. افسانہ نگاری کے آغاز اور پہلے افسانہ نگار کے حوالے سے مختلف محققین اور مصنفین کی الگ الگ آراء ہیں. ڈاکٹر معین الرحمان انور سدید اور ایک اور ڈاکٹر فرمان فتح پوری, ان کے مطابق اردو کے پہلے افسانہ نگار سجاد حیدر یلدرم ہیں. کچھ مصنفین نے منشی پریم چند کو بھی اردو کا پہلا افسانہ نگار قرار دیا تھا, لیکن ڈاکٹر مرزا حامد بیگ اور ڈاکٹر ممتاز احمد خان جو اردو میں افسانے کے اہم ترین محققین میں شمار کیے جاتے ہیں اور حیات ہیں, انہوں نے تحقیق سے ثابت کیا کہ اردو کے پہلے افسانہ نگار نہ تو پریم چند ہیں اور نہ ہی سجاد حیدر یلدرم, بلکہ اردو کے پہلے افسانہ نگار علامہ راشد الخیری ہیں, جنہوں نے مخزن لاہور میں دسمبر 1903 میں اپنا افسانہ نصیر اور خدیجہ شائع ہوا تھا. یہاں ایک بات دوبارہ ذہن میں رہے, جب انٹرویو لینے والے ہوتے ہیں ان میں سے اکثر کا مطالعہ ذرا پرانا ہوتا ہے تو ان کے ذہن میں پریم چند یا سجاد حیدر یلدرم کا نام بھی ہو سکتا ہے. تو اگر آپ جب پہلے افسانہ نگار کی بات ہو تو صرف مختصراً راشد الخیری کا نام مت لیجیے گا, کیونکہ ہو سکتا ہے ان کے ذہن میں پریم چند کا نام ہو اور آپ نے صرف راشد الخیری کا نام لیا تو انہوں نے ذہن بنا لیا کہ آپ نے غلط جواب دیا ہے. تو یہاں یہ بات ذہن میں رہے کہ آپ نے تفصیلی جواب دینا ہے کہ اردو افسانہ نگاری میں پہلے افسانہ نگار کے حوالے سے مختلف محققین کی الگ الگ آراء ہیں. کسی کا خیال ہے پریم چند پہلے افسانہ نگار ہے اور کسی کا خیال ہے سجاد حیدر یلدرم, لیکن جدید تحقیق کے مطابق اردو کے پہلے افسانہ نگار راشد الخیری ہیں. اس سے 2 باتیں سامنے آئیں گی. ایک تو انٹرویو لینے والا پینل جو ہے وہ آپ کے مطالعے سے متاثر ہوگا کہ آپ نے مطالعہ کیا ہے اور تمام پہلوؤں کا جائزہ لے کر جواب دیا ہے. ساتھ ہی اگر مصنف یا انٹرویو پینل کے ذہن میں اگر جواب پریم چند ہوگا تو وہ اپنے جواب کو بھی درست کر لیں گے اور ان کا جو نظریہ ہے وہ بھی شاید تبدیل ہو جائے. تو یہ ایک اچھا طریقہ ہو سکتا ہے جواب دینے کا. اردو افسانہ نگاری کا جو پہلا دور تھا اسے عام طور پر اصلاحی دور یا رومانی دور کہا جاتا ہے. اصلاحی اور رومانی دور میں زیادہ افسانے لکھے گئے. اصلاحی طور پر منشی پریم چند, راشد الخیری اور اعظم کریوی کا نام آتا ہے. یہ وہ تمام افسانہ نگار تھے, یا سلطان حیدر جوش کا نام بھی اس میں شامل ہے, کہ انہوں نے اصلاحی نوعیت کے افسانے لکھے. منشی پریم چند نے جو
उस ज़माने में जो हिंदू राजपूत थे उनकी जो माजी की शान थी या उनकी माजी के शानदार कारनामों को अपने अफसानों का अक्सर अफसानों का मौजू बनाया। तो दूसरी तरफ सुल्तान हैदर जोश ने प्रेमचंद के बिल्कुल मुखालफाना रवैया इख्तियार करते हुए मुसलमानों को की शानदार माजी की कहानियां अफसानों के जरिए बयान की। राशिदुल खैरी ने जो इस्लाही नौयत के ख़वातीन की तालीम और जो माशरती समाजी मसाइल हैं उस हवाले से अफसाने लिखे, और इसी तरह आज़म किरेवी ने भी उस ज़माने में इस्लाही नौयत के मज़ामीन लिखे और अफसाने लिखे। उसी ज़माने में रूमानी अफसाने का दौर भी सामने आता है। उसमें नियाज़ फ़तेहपुरी, मजनू गोरखपुरी, सजाद हैदर यल्दरम और इसी तरह के और कुछ नाम शामिल हैं। सजाद हैदर यल्दरम और नियाज़ फ़तेहपुरी तो ख़ास तौर पर रूमानी अफसाना निगारी के हवाले से शोहरत रखते हैं। सजाद हैदर यल्दरम जो तहरीरें हैं उसमें तो रूमानियत का ख़ास तौर पर पाया जाता है असर, और इसी तरह नियाज़ फ़तेहपुरी भी इसी रूमानी अफसाना निगारी के हवाले से शोहरत रखते हैं।